नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी, एक फर्स्ट ईयर अंडर ग्रेजुएट ये डॉक्यूमेंट 3 दिन में बना सकता है। और उसके बाद कोई काम नहीं हुआ सिपैक के अंदर, और वो दिन है और आज का दिन है, सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रुके हुए हैं। 2 वजह, एक तो ये कि अमेरिका ने बेसिकली आंखें दिखाई और कहा ये क्या हो रहा है, तो ये डर गए, इन्होंने चाइना को कहा जी ठहर। इलॉन मस्क जो ट्विटर का मालिक है या एक्स का मालिक है, उससे भी खबरदार में ना फेसबुक मोनेटाइज्ड है पाकिस्तान में, ना इंस्टाग्राम मोनेटाइज्ड है, ना ट्विटर मोनेटाइज्ड है। इन तमाम हम कश्मीर पे सरेंडर कर चुके हैं, उससे हाथ धो चुके हैं, तो अब हमें होश के नाखन लेने चाहिए, क्योंकि कश्मीर आजाद कराते कराते जो 75 साल उनके गुजरे हैं उसमें अगली आजादी भी गई है। ये देखें, अमेरिका की बहुत बड़ी सर्च इंजन है, जाइंट है, बल्कि आप समझें कि गूगल अगर ये प्लान कर रहा है, गूगल अगर ये चीज प्लान कर रहा है, सोच रहा है, और उसने ये फैसला कर लिया है कि हमने सप्लाई चेन को डाइवर्सिफाई करना है और चाइना से चीजें निकाल के तो इंडिया में स्मार्टफोन मार्केट। पाकिस्तान की इकोनॉमी से बड़ी इनकी एक कंपनी है टाटा ग्रुप। इसके बावजूद न टाटा ग्रुप के चेयरमैन को कभी हम देखते हैं, ना नरेंद्र मोदी साहब को, जयशंकर साहब को हम सूट में देखते। इंडिया सेक्शन आप पढ़ लें यहाँ फॉरेन पॉलिसी के अंदर, इस पॉलिसी के अंदर पहली गल है कि वी वांट नॉर्मल वे, और उसके बाद सारी इंडिया दी इंडिया कर रहे, इंडिया कर रहे, इंडिया कर रहे, इंडिया कर रहे। ਉਹ ਬਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੋਰਮਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। तो मतलब है कोई कॉन्क्रीट बात करे ना, कैसे करेंगे आप? तो बात ये है कि ये सारा वर्ड प्ले है, इसकी तो मैं धज्जियां उड़ा सकता हूँ लाइन बाय लाइन। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी माय फुट। नमस्कार दोस्तों, देखने वाली बात यह है कि चाहे गूगल पिक्सल का मैन्युफैक्चरिंग आने वाले दिनों में इंडिया में होने वाला हो, चाहे एप्पल का तो मतलब शिफ्ट कम्प्लीटली होने ही वाला है, कुछ ही समय बाकी है, या फिर कहे कि ये जो बड़े बड़े टेक जायंट्स हैं उनकी इंडिया के अंदर मोनोपोली हो, मतलब इंडिया के बगैर उनका मार्केट चलेगा नहीं। अगर ऐसी सिचुएशन हो, जो भी आप काउंट कर लो, इंडिया के बगैर अब नहीं चलने वाला। अब मान लीजिए उसके सामने भारत की 130-35 करोड़ की पॉपुलेशन है, तो उसके सामने पाकिस्तान की भी 22-25 करोड़ की पॉपुलेशन है। वहां पर भी वो जो चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन उनकी जो पॉपुलेशन है उनको वो मतलब कि यहाँ पर उस तरीके से मेंटेन नहीं कर पा रहे, या फिर कहे कि उनको गरीबी से ऊपर नहीं ला रहे, या फिर कहे कि उनका मिडिल वर्ग इतना बड़ा नहीं हो पा रहा है कि दुनिया की जो कंपनीज है वो वहां पर आकर वो इनवाइट हो, वहां पर आकर अपने हेडक्वार्टर्स बनाए, या फिर कहे कि वहां आकर खर्चा करे। तो कहने का मतलब ये है, कई बार पाकिस्तानी कहते हैं कि इंडिया की 140 करोड़ की पॉपुलेशन के सामने पाकिस्तान की 22-25 करोड़ की पॉपुलेशन, अरे जापान की 12 करोड़ ही है, फिर भी थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। देखने वाली बात यह है कि अगर आप अपनी यूथ को यूटिलाइज करते हैं तो कुछ भी हो सकता है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, हो सके तो सुपर थैंक्स के जरिए हमें सहायता भी जरूर करें। इलॉन मस्क जो ट्विटर का मालिक है या एक्स का मालिक है, उससे भी खबरदार कर दिया है कि भाईजान ये क्या कर रहे हो तुम लोग, ये बार बार जो तुम लोग बंद कर रहे हो, मैं निकल जाऊंगा यहां से, मैं ट्विटर पाकिस्तान के लिए वैसे ही बंद कर दूंगा। और एक और बात बता दूं आपको दोस्तों, इस वक्त दुनिया भर में लोग इन प्लेटफॉर्म से डॉलर कमा रहे हैं। आपको पता है पाकिस्तान के अंदर सिर्फ यूट्यूब पे वीडियो लगाने के पैसे मिलते हैं। यूट्यूब मोनेटाइजेशन है पाकिस्तान में, ना फेसबुक मोनेटाइज्ड है पाकिस्तान में, ना इंस्टाग्राम मोनेटाइज्ड है, ना ट्विटर मोनेटाइज्ड है। इन तमाम जगहों पे अगर आप हैं, हमारे यहां तो वेले लोगों का काम होता है ना, ये कहा जाता है कि वेले लोगों का काम है। दुनिया भर में, इवन इंडिया में, इन तमाम जगहों पे अगर आप वीडियो डालते हैं, कोई चीज लिखते हैं, कोई बात करते हैं, कुछ भी एक्टिविटी करते हैं, उसके आपको पैसे मिलते हैं। पाकिस्तान के लिए इन प्लेटफॉर्म्स ने ये पाबंदी लगाई हुई है कि इनको पैसे नहीं देने। उसकी वजह क्या है? आए दिन तो बंद कर देते हैं। आपको पता है टिकटॉक भी वीडियो लगाने के पैसे देता है बाहर वाले ममालिक में, यहां नहीं देता। क्यों? उनको पता है ये मुल्क, ये आईटी फ्रेंडली मुल्क नहीं है, ये साइबर। ये देखें, अमेरिका की बहुत बड़ी सर्च इंजन है, जाइंट है, बल्कि आप समझें कि गूगल अगर ये प्लान कर रहा है, गूगल अगर ये चीज प्लान कर रहा है, सोच रहा है, और उसने ये फैसला कर लिया है कि हमने सप्लाई चेन को डाइवर्सिफाई करना है और चाइना से चीज़ें निकाल के तो इंडिया में स्मार्टफोन मार्केट लेके जानी है, तो आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं फॉर अ लार्जर स्केल हवाले से। दुनिया में आपको पता है कि फ्रेंड शोरिंग हो रही है,
دنیا میں ری شورنگ ہو رہی ہے, نیئر شورنگ ہو رہی ہے, یہ ساری کی ساری ٹرمز دنیا جو ہے وہ آج کل ڈسکس کر رہی ہے. فرینڈ شورنگ کے اندر بیسیکلی تو امریکی حکومتوں نے جو جتنے بھی امریکن برانڈز تھے ان کو یہ کہا بھائی آپ چائنا سے نکلو, جس کو وہ کبھی ڈی رسک کہتے ہیں, کبھی وہ ڈی کپل کہتے ہیں, لیکن انہوں نے ایک لارجر پکچر کھینچ دی ہے امریکن بزنس کمیونٹی کے لیے کہ آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ چائنا کے اندر سیکیور نہیں ہے, انڈیا ہمارا دوست ہے, سو لہٰذا یہ فرینڈ شورنگ جو ہے وہ ہو رہی ہے. اب دیکھیں یہ جو ساری سپلائی چین اسٹریٹجی ہے جس کو گوگل کی بڑی ایمبیشیس پلان ہے, یہ دیکھیں یہ بڑا ایمبیشیس پلان ہے, یہ ساری ٹارگٹ کرنا, شپنگ کی طرف شپ کرنا, سارے کے سارے پروجیکٹ. اور آپ کو پتہ ہے انڈیا آلریڈی ایک لالی پاپ جو ہے یا آپ ایک سمجھ لیں ایک پتا پھینک چکا ہے ٹو یورپ, اور وہ پتا ہے انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور کا. ابھی حال ہی میں جو گریس کے پرائم منسٹر آئے ہوئے تھے انڈیا, تو کیا بات ہوئی, انہوں نے کہا جناب آپ کیونکہ میڈیٹرینین سی میں آپ کی بڑی پہنچ ہے اور آپ میڈیٹرینین سی کے انداتا ہیں, ایک اٹلی ہے, ایک آپ ہیں, ایک ٹرکی ہے, یا پھر آگے اسپین وغیرہ ہیں, تو ہم تو گریس کے ساتھ تعاون بڑھانا چاہتے ہیں. وہ اس لیے بڑھانا چاہتے ہیں کہ یہ جتنے بھی امریکن انویسٹر ہیں, امریکن انڈسٹریلسٹ ہیں, ان کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ آپ انڈیا میں انویسٹ کریں, ہم آپ کی پروڈکٹ کو مڈل ایسٹ اور یورپ میں لے کے جائیں گے. آپ اگر چائنا میں کرتے تھے تو چائنا نے تو اپنے روٹس بنائے ہوئے تھے, لیکن ہم آپ کو روٹ دیا تھا اور اس کے بعد کوئی کام نہیں ہوا سپیک کے اندر. اور وہ دن ہے اور آج کا دن ہے, سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ رکے ہوئے ہیں. دو وجہ, ایک تو یہ کہ امریکہ نے بیسکلی آنکھیں دکھائیں اور کہا یہ کیا ہو رہا ہے, تو یہ ڈر گئے. انہوں نے چائنا کو کہا جی ٹھہر جائیں, وہ تو یہ جو پرانے ہوئے وہی مانگ رہے ہیں, آپ نے اور قرضے لے لیے تو کیا ہوگا, پرانے قرضے تو ہم دے نہیں پا رہے ہیں. تو چائنا نے بھی تھوڑا ہاتھ روک لیا اور ان کو تنقید کرنی شروع کر دی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اس کے بعد ٹیررسٹ اٹیکس شروع ہو گئے. اسلامک اسٹیٹ خراسان جو ہے انہوں نے, اور طالبان پاکستان والوں نے چائنیز انجینئرز اور چائنیز ورکرز کے اوپر along the کاراکورم اینڈ گوادر اٹیکس کرنے شروع کر دیے. تو یہ سب کچھ ہوا اور یہ رک گیا, اور وہ رکا ہوا ہے. دوسرا ایشو یہ تھا کہ پیسے نہیں تھے, کیونکہ پیسے تو قرضے واپس کریں گے تو اور پیسے ملیں گے نا. یہاں فسکل ڈیفیسٹ 9-10% پہ پہنچی ہوئی ہے, اور پرنٹ کر کے پیسے انفلیشن ہوتی جا. اب وہ کہہ رہے کہ جی ہم نمبر 3 پہ آئیں گے, اور اس کے ساتھ ایک ٹارگٹ وہ بتاتے ہیں کہ ہم 5 ٹریلین اکانومی بنیں گے. جو کم اکانومیز ہیں اس طرح کی, مطلب ٹریلین, 5 ٹریلین ڈالرز کی میں بات کر رہا ہوں, یہ کوئی پاکستانی روپوں کی بات نہیں ہو رہی, ایون انڈین روپے کی جہاں پہ ڈالر 82-83 روپیز کا ہے ان کی بھی نہیں ہو رہی, وہ ڈالرز میں ان کا اکانومی کا جو ٹوٹل والیوم ہے وہ بتا رہے ہیں 5 ٹریلین ڈالرز, 5 ٹریلین یعنی 5000 ارب ڈالر. ایپل پہلے ہی کہہ رہا ہے ہم آ رہے ہیں, سیمسنگ ادھر ہے, اوپو وہاں ہے, شاؤمی وہاں پہ ہے. یہ سارے کے سارے جو برانڈز ہیں یہ انڈیا کے وہ جسے کہتے ہیں نا ایک ایڈوانٹیج دے رہے ہیں. میں اس لیے کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو نئی حکومت آ رہی ہے, کین اٹ اٹریکٹ دا فارن انویسٹمنٹ, یا کہ بس یہ ہمیں کہانیاں سنائیں گے جی ہمیں ورلڈ بینک پیسے دے گا اور ہم آپ کے لیے کڈنی سینٹر بنا دیں گے, ہمیں ورلڈ بینک پیسے دے گا ہم آپ کے لیے ٹراما سینٹر بنا دیں گے. پاکستانیوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے. میں مزے کی بات بتاؤں, پاکستان کے ہر شہر میں ٹراما سینٹر ہے, لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے ٹراما سینٹر ہوتا کیا ہے, لیکن کیونکہ یہ باہر کی انویسٹمنٹ ہے مینٹل ہیلتھ کے لیے اور ہیلتھ والوں کے لیے, تو ہر شہر میں اوپر سے لاہور سے اور کراچی سے پیکیجز آتے ہیں, باہر کی حکومتیں دیتی ہیں اور یہ ٹراما سینٹر بنا دیتے ہیں. جی ادھر ٹراما سینٹر بنا دیتے ہیں, ادھر کیا ہوتا ہے, ادھر لوکل 10-15-20 جابز کریٹ ہو جاتی ہیں, کوئی 10-15-20 کروڑ کا بزنس ہو جاتا ہے, اور وہ لوگ اسی چکر میں ہوتے ہیں. بھائی کویشچن یہ ہے کہ گوگل جو ہے وہ ایک کہا جا رہا ہے کہ اونلی ٹیک کمپنی ہے جس نے چائنا +2 اسٹریٹجی کے اوپر کام کر رہی ہے. اٹ مینس ڈائیورسیفائنگ اوے فرام چائنا